मैक्सवेल। शहजाद ने शीशे की तरफ झुक कर होंठों को इस अंदाज में हरकत देकर कहा। न्याज मचोरी समझ सकता था कि वो क्या कह रहा है। न्याज मचोरी ने सर को नफी में हिला दिया। शहजाद ने इस बात में सर को जुम्बश दी और होंठों को फिर हरकत देकर कहा, सरगोश। न्याज मचोरी ने गर्दन को दाएं बाएं हरकत देकर मनफी में जवाब दिया तो शहजाद हंस पड़ा। उसने दोनों हाथों की उंगलियां फैलाकर खड़ी कर दी। मैं सिर्फ 10 तक गिनूंगा, उसने होंठों की हरकत से न्याज को समझाया और इसके बाद उसने जुमला अधूरा ही छोड़कर बाएं अंगूठे से शुरू करके आहिस्ता आहिस्ता उंगलियों को गिराना शुरू कर दिया। 1 2 3 4 उंगलियां आहिस्ता आहिस्ता तय होती रहीं, लेकिन शीशे में न्याज मचोरी का दहशतज़दा चेहरा मुसलसल दाएं बाएं हरकत करता रहा, हत्ता कि सारी उंगलियां गिर गईं। गोया मोहलत का वक्त खत्म हो गया था। हाँ, शहजाद ने खुद कलामी के अंदाज में कहा, तुम सरगोश को वाकई नहीं जानते होगे, कम से कम इस हैसियत से तो बिल्कुल नहीं जानते होगे कि वो मेरा दोस्त था। जब तुम्हारा जिस्म पिघल रहा होगा तो उस आहनी आंकड़े वाले दरवेश सूरत शख्स को जरूर याद करना, और जब तुम्हारा वजूद स्टील में तहलील होकर दोबारा किसी कार की शक्ल में दुनिया के सामने आए तो सरगोश को जरूर याद करना। वो बड़ी बेबसी की मौत मरा था। उसने अपने हाथों से अपनी जिंदगी खत्म की थी। उसने शीशे की तरफ देखा। न्याज मचोरी दीवानावार शीशे को खुरच रहा था, उस पर घूंसे बरसा रहा था, लेकिन वो कोई मामूली शीशा नहीं था, बरकी भट्टी में लगा हुआ शीशा था जो अब तक न जाने कितने हजार डिग्री दर्जा हरारत बर्दाश्त करके स्टील बन गया था। शहजाद के चेहरे पर सफाकी उभर आई। उसने जिन निगाहों से न्याज मचोरी की तरफ देखा था वो किसी इंसान की निगाहें हरगिज नहीं हो सकती थी। मैं तुम्हें माफ नहीं कर सकता क्योंकि तुमने सरगोश को माफ नहीं किया था। यह कहकर उसका हाथ स्टार्टर की तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगा, लेकिन निगाह शीशे पर जमी रही। जैसे जैसे उसका हाथ स्टार्टर से करीब होता जा रहा था, न्याज मचोरी का चेहरा कफन की तरह सफेद पड़ता जा रहा था। उसने दीवाना वार शीशे पर घूंसे चलाते हुए होंठों को हरकत दी। शहजाद ने गौर से उसके होंठों की तरफ देखा और मुस्कुराने लगा। न्याज मचोरी उसे बता रहा था, मैक्सवेल के बारे में इत्तला दे रहा था। स्टार्टर से 2 इंच के फासले पर शहजाद की उंगली रुक गई। तुम गलत कह रहे हो, ये नामुमकिन है, उसने कहा। न्याज मचोरी ने उसके होंठों की हरकत से अंदाजा लगाया कि वो क्या कह रहा है। फिर वो जवाबन बड़े जोशो खरोश का मुजाहिरा करने लगा। उसने एक बार जो बात कही थी वो उसी पर मुसर था। दफातन शहजाद की उंगली स्टार्टर पर पहुंच गई। उसने स्टार्टर दबा दिया। चारों तरफ से 1000 टन का वजन कार को कुचलने के लिए तेज से बढ़ा और देखते देखते उस कमरे में मौजूद कार और 2 आदमी उन औजान में दब गए। फिर तमाम वेट हट गए। शहजाद ने शीशे से झांक कर देखा। कार की जगह एक चौकोर सिल सी नजर आ रही थी जिसमें जा बजा गोश्त और हड्डियों के अलावा खून के लोथड़े चिपके हुए थे। एक बार फिर वेट तेजी से आगे बढ़े और फिर वो चौकोर सिल जो कभी कार और 2 इंसानों पर मुश्तमिल थी मजीद सुखड़ गई। शहजाद ने बरकी भट्टी का बटन ऑन करके टाइम सेट कर दिया। सिर्फ 5 मिनट बाद वो सिल पिघल कर हड्डियों, गोश्त और खून का नामो निशान तक मिटा देगी। उसने स्टील के छोटे से मुस्ततील की तरफ देखा और बरकी भट्टी के बटन पर अलविदाई निगाह डालता हुआ वापस चल दिया। वो जानता था कि नीलम कार में बैठी बेचैनी से उसका इंतजार कर रही होगी। इस ख्याल ही से उसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। नीलम ने जब ये सुना कि डैडी अभी जंक यार्ड में मसरूफ रहेंगे तो उसने ज्यादा परवाह भी नहीं की। वो तो शहजाद को देखकर इतनी खुश हो गई थी कि जैसे इसके अलावा उसे दुनिया की किसी चीज की जरूरत ही ना हो। शहजाद ने कार स्टार्ट की और तेजी से वापसी का सफर शुरू कर दिया। वापसी में उनकी कार फिरदौसी टावर्स के सामने से गुजर गई। कहाँ जा रहे हो? नीलम ने हैरत से कहा। आज की रात साहिल पर गुजार दी जाए तो कैसा रहे? ओह वंडरफुल, तुम वाकई एक तख्लीकी जहन के आदमी हो। नीलम ने फरते जज्बात से उसका हाथ थाम कर दबाया। हाँ, चांदनी रातें साहिल पर ही लुत्फ देती है। एक साहिली होटल में कमरा हासिल करने के बाद शहजाद ने नीलम से थोड़ी देर के लिए माजरत की और होटल से कुछ दूर वाक़े एक टेलीफोन बूथ में पहुंच गया। उसने वही नंबर डायल किया जो बहराम ने उसे दिया था। दूसरी तरफ देर तक घंटी बजती रही, किसी ने रिसीवर नहीं उठाया और फिर डायल फोन का सिलसिला भी खुद ब खुद कट गया। शहजाद ने एक तवील सांस लेकर रिसीवर हुक से लटका दिया और बूथ से बाहर आ गया। उसे बहराम की वो बात याद आ गई जिसके मुताबिक वो इस नंबर पर सिर्फ 10 मिनट के लिए रोजाना मिल सकता था। वक्त गुजर चुका था, इसलिए अब इससे बातचीत अगले रोज तक मुलतवी करना एक मजबूरी थी, क्योंकि शहजाद फिलक्राफ्ट से किसी और तरह राब्ता कायम नहीं कर सकता था। नीलम बेचैनी से उसका इंतजार कर रही थी। शाम तक वो कमरे में रहे, फिर डिनर के बाद साहिल पर निकल आए। रेत पुरसुकून थी क्योंकि साहिल पर नरमो लतीफ हवा के झोंके थे और समंदर की लहरों में भी इज़्तिराब नहीं था। ये चांदनी रात नीलम के साथ साहिल के एक वीरान हिस्से में गुजारते हुए शहजाद के जहन में एक बार भी उसके बाप का ख्याल नहीं आया, जिसका नामो निशान तक यूं मिट गया था
کہ اب دنیا کی کوئی طاقت اس کا سراغ نہیں لگا سکتی تھی۔ شہزاد نے نمبر ڈائل کیا اور دوسری طرف سے فوراً ہی بہرام کی آواز سنائی دی۔ واقعی وہ ایک عجیب و غریب آدمی تھا۔ وعدے کے مطابق وہ ان مقررہ 10 منٹوں کے لیے ہر روز فون پر موجود رہتا۔ اس نے جلدی جلدی بہرام کو صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ کیا؟ بہرام کی آواز میں ہلکی سی حیرت تھی۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں باس۔ میکسویل در حقیقت نیاز مچوری ہی تھا۔ اس نے دوہری شخصیت اختیار کر رکھی تھی۔ میکسویل کا ہوا اس نے صرف اس لیے کھڑا کر رکھا تھا کہ اس کی مجرمانہ کارروائیاں اس فرضی شخصیت سے منسوب ہوتی رہیں۔ یہی وجہ تھی کہ میکسویل کو ایک غیر ملکی وجود سمجھتے ہوئے کسی کا دھیان اس طرف نہیں گیا کہ خود نیاز مچوری بھی میکسویل ہو سکتا ہے۔ بہت خوب، تم واقعی ہمارے خوابوں کی تعبیر ہو ٹائیگر۔ شکریہ چیف۔ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ کیا میں فیل کرافٹ واپس آ جاؤں؟ نہیں، دوسری طرف سے سخت لہجے میں کہا گیا۔ تمہاری یہاں واپسی خاص حالات میں ممکن ہے۔ تم وہی اخباری کالم دیکھتے رہو جس کا میں نے تذکرہ کیا تھا۔ بہرام کی آواز یک یک بند ہو گئی۔ شہزاد نے کلائی گھڑی کی طرف دیکھا۔ ٹھیک 10ویں منٹ پر یہ سلسلہ از خود منقطع ہو گیا تھا۔ وہ بوتھ سے باہر آیا اور واپس فردوسی ٹاورز کی طرف روانہ ہو گیا۔ لفٹ کی مخصوص چابی نیلم نے اسے دے دی تھی اور وہ آزادانہ وہاں آ جا سکتا تھا۔ اب تک نیاز مچوری کی گمشدگی کے بارے میں کوئی تشویش پیدا نہیں ہوئی تھی۔ ممکن ہے یوں اچانک ہی کئی روز کے لیے غائب ہو جانا نیاز مچوری کا معمول رہا ہو۔ شام تک اس نے فردوسی ٹاورز نامی اس عالی شان عمارت کا چپا چپا چھان مارا اور پھر آخری شب یہاں گزارنے کے ارادے سے اس خوابگاہ کی طرف بڑھ گیا جس میں نیلم بے چینی سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ عمارت میں اسے چند ایسے کاغذات مل گئے تھے جس سے نیاز مچوری یا میکسویل کے بارے میں سب کچھ ظاہر ہوتا تھا۔ یہ کاغذات اس نے ایک ایسے پوسٹ باکس کی معرفت چارک گھر کے چیف کو بھجوا دیے تھے جو ایسی ہی ٹھوس دستاویزات کے لیے مخصوص تھا۔ اب شہزاد کو صرف دیا سیلی سے نمٹنا تھا اور یہ کام وہ محض وقت گزاری کے لیے کرنا چاہتا تھا تاکہ اس وقت تک مقامی اخبار میں بہرام کی طرف سے کوئی ہدایت شائع ہو جائے تو وہ کوئی نیا کام شروع کر سکے۔ نیلم کے ساتھ آخری شب گزارنے کے بعد وہ اس کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو جانا چاہتا تھا، کیونکہ اس نے جس مقصد کے لیے اسے اپنی دھڑکنوں میں بسایا تھا وہ پایہ تکمیل تک پہنچ چکا تھا۔ شہزاد جانتا تھا کہ ان دھڑکنوں میں زیادہ دنوں تک کسی کو نہیں بسایا جا سکتا، کیونکہ یہ سرکاری دھڑکنیں تھیں اور ان میں چارک گھر بذات خود سمائی ہوئی تھی۔ اس نے خیالوں کی دنیا سے نکل کر حقیقت کے ماحول میں آنکھ کھولی تو اس کی آغوش میں نیلم جگمگا رہی تھی۔ نیلم اس کا قرب پا کر بے خود ہوئی جا رہی تھی اور اس کے جذبات کا سمندر طغیانی پر تھا۔ وہ ان لہروں پر ہلکورے لیتی ہوئی نیند کے پاتال میں پہنچ گئی، لیکن شہزاد جاگ رہا تھا۔ لطف و لذت کسی نشے کی طرح اب تک اس کے ذہن پر قائم تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر لی لیکن ذہن بیدار رکھا۔ اچانک فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ شہزاد نے کنکھیوں سے نیلم کی طرف دیکھا۔ وہ بے سدھ پڑی سو رہی تھی۔ اس نے گھڑی کی طرف دیکھا۔ رات کے 3 بجے کا وقت تھا۔ انہوں نے سونے کے لیے وہی خوابگاہ منتخب کی تھی جہاں نیاز مچوری سویا کرتا تھا، اور فون کی گھنٹی اس بات کی دلیل تھی کہ بالآخر اس آخری شخص نے بھی فون پر رابطہ قائم کرنے کی کوشش کر ہی ڈالی ہے جس کے لیے شہزاد نے فردوسی ٹاورز میں شب بسری کا ارادہ کیا تھا۔ ہیلو، ریسیور ہاتھ میں لیتے ہی آواز سنائی دی۔ میں دیا سیلی بول رہا ہوں۔ بولو، کیا بات ہے؟ شہزاد نے باری آواز میں کہا۔ تم کون ہو؟ دیا سیلی نے چونک کر پوچھا۔ باس کا آدمی، وہ اس وقت یہاں موجود نہیں ہے۔ مجھے حکم دیا تھا کہ جیسے ہی تمہاری کال آئے ایک پیغام تمہیں دے دوں۔ اوہ، کیا پیغام ہے؟ کل رات 9 بجے جنک یارڈ میں پہنچ جانا۔ کوئی خاص بات؟ یہ تو تم باسی سے پوچھ سکتے ہو۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ حالات میں یک کئی تبدیلیاں پیدا ہوئی ہیں، اس لیے معاملات میں بھی رد و بدل ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، میں پہنچ جاؤں گا۔ دوسری طرف سے ایک طویل سانس لے کر کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی سلسلہ منقطع ہو گیا۔ شہزاد نے ریسیور رکھ دیا اور مسکرانے لگا۔ بالآخر اس کھیل کا آخری کھلاڑی بھی میدان میں آنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ وہ چھت کو گھورتا رہا اور ذہن کو ہر قسم کے خیالات سے پاک کرنے لگا تاکہ صبح تک خوب گہری اور پر لطف نیند لے سکے۔ لیکن اگلے ہی لمحے فون کی گھنٹی سنائی دی۔ وہ چونک کر فون کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ حیران تھا کہ اب کس نے اور کیوں فون کیا ہے۔ اس نے آہستہ سے ریسیور اٹھا لیا۔ ہیلو، اس نے اسی باری آواز میں کہا جسے وہ پہلی کال کے دوران استعمال کر چکا تھا۔ دوسری طرف سے سانس لینے کی پھونکاروں جیسی آوازیں سنائی دیتی رہی اور پھر سلسلہ خود بخود منقطع ہو گیا۔ کوئی بات نہیں کی گئی۔ شہزاد نے تفکر آمیز انداز میں ریسیور رکھ دیا۔ اس فون کا صرف ایک ہی مطلب اس کی سمجھ میں آ سکا تھا۔ دیا سیلی نے یہ معلوم کرنے کے لیے فون کیا ہوگا کہ وہ اب بھی نیاز مچوری کی خوابگاہ میں موجود ہے یا نہیں۔ اس نے آواز پہچان کر یقین کر لیا اور پھر سلسلہ منقطع کر دیا۔ صبح تک 6 بار اسی طرح فون کی گھنٹی بجتی رہی اور تیز تیز سانسوں کی آوازیں شہزاد کے کانوں سے ٹکراتی رہیں۔
और फिर कोई बातचीत हुए बगैर ही सिलसिला मुनक़ता होता रहा। वो एक पल के लिए भी ना सो सका। उसने सुबह 6:30 बजे आखिरी बार सुनाई देने वाली घंटी के जवाब में रिसीवर उठाया और सिलसिला खत्म करने की आवाज सुनकर उसे क्रीडल पर रख दिया तो नीलम ने किसमिसा कर करवट बदली और नींद से बारी आवाज में बड़बड़ाई, कौन था डार्लिंग? तुम्हारे डैडी। उसने मुस्कुरा कर कहा, क्या कह रहे थे? उन्होंने तुम्हें बुलाया है। कहाँ? नीलम की आवाज भी नींद से बारी थी, वही जहाँ वो इस वक्त खुद है। क्या अभी चलना है? नहीं, रात के ठीक 9 बजे। शहजाद ने मुस्कुरा कर कहा। उसका लहजा मानी खेज था, लेकिन जुमला खत्म करते वक्त उसके लहजे में सफाकी पैदा हो गई थी जिसे नीलम नींद की वजह से महसूस ना कर सकी और करवट बदल कर मजीद गहरी नींद में डूब गई। शहजाद टाइगर ने कार जंक यार्ड के अंदर ले जाकर एक जगह रोक दी और नीलम के लिए दरवाजा खोल दिया। वो मुस्कुराती हुई उतरी और इधर उधर देख कर बोली, इस जगह आकर न जाने मुझे इस कदर वहशत क्यों होती है। चूहों के अलावा तो कोई वजह नहीं होनी चाहिए। हो सकता है, वो जुर्जरी सी लेकर बोली, लेकिन आज मैं चूहों से जरा भी खौफजदा नहीं हूँ। वो क्यों? शहजाद ने बड़ी लगावट से पूछा। वो उसे लिपट गई। मेरे साथ एक ताकतवर बला मौजूद है। शहजाद ने कहका लगाया और उसे लेकर मरकजी हिस्से की तरफ बढ़ गया, उसी जानिब जहां कारों के नाकाबिले इस्तेमाल ढांचे पिघलाकर उन्हें दोबारा स्टील में तब्दील किया जाता था। कंक्रीट का ढांचा जगमगा रहा था। उस जंक यार्ड के गिर्द ऐसी तारों का जाल था जिन्हें पार करना मौत को दावत देने के मुतरादिफ था। सिर्फ एक आदमी गेट के कैबिन से सारे जंक यार्ड का इंतजाम संभाल सकता था, इसलिए शहजाद को किसी तरफ से मुदाखलत की तवक्को नहीं थी। वो नीलम के साथ 9 बजे से 20 मिनट पहले ही यहाँ पहुँच गया था और आने से पहले उसने फोन पर निगरान को इत्तला दे दी थी। उस वक्त इत्तफाक से वही मुसल्ला गार्ड ड्यूटी पर था जिसने उसे गुज़श्ता रात नियाज मिचोरी के साथ देखा था और इसके लिए यही काफी था कि फोन फिरदौसी टावर से किया गया है। उस फोन पर कहीं और से राब्ता कायम नहीं किया जा सकता था, इसलिए उसे किसी किस्म के शुबे में मुब्तला होने की जरूरत ही नहीं थी। फिर नियाज मिचोरी जिस पुरस्रार अंदाज में अपने ग्रोह का इंतजाम संभाले हुए था, इससे हर शख्स को मुरवज्जा तरीकों के तहत बस अपने ही काम से काम रहता था। इधर उधर क्या हो रहा है, इसमें मुदाखलत सिर्फ खुसूसी हालात और खास हिदायत के तहत ही होती थी। नीलम उसकी रफाकत में बेहद खुश थी। वो बात बे बात हंसे जा रही थी। शहजाद भी उसके साथ कहकह लगा रहा था। दोनों बाहों में बाहें डाले उस प्लेटफॉर्म तक पहुंचे जहां एक कार का ढांचा पड़ा था। दिन भर काम के बाद गालिबन एक आध ढांचा आखिर में यहाँ छोड़ दिया जाता था। शहजाद ने दरवाजा खोला और मुस्कुराकर नीलम की तरफ देखा। नीलम उसकी मुस्कुराहट से बेखुद हो गई। शहजाद दिल ही दिल में बोला, शायद तुम्हें मालूम नहीं कि मौत कभी कभी इस अंदाज में भी मुस्कुराती है। नीलम, उसने जज्बाती लहजे में कहा, मैं तुम्हें एक एडवेंचर से दो चार करना चाहता हूँ, क्या तुम तैयार हो? आंखें बंद करके नीलम ने कांपती हुई आवाज में कहा, यहाँ बैठ जाओ। शहजाद ने उसे कार में धकेल दिया और इसके साथ ही उसकी एक दाईं उंगली ने नीलम की कनपटी पर चोट लगाई। ये चोट खासी ख्वाबावर थी। वो लहराई और कार के ढांचे में गिरकर बेहिसो हरकत हो गई। शहजाद ने घड़ी पर वक्त देखा। 9 बजने में चंद मिनट बाकी थे। वो तेजी से गेट की तरफ चल दिया। दिया सैली को ठीक 9 बजे वहां पहुंचने की हिदायत की गई थी। उसने गेट पर मुतय्यन मुसल्ला गार्ड को उसके बारे में पहले से बता रखा था, इसलिए दिया सैली की कार जैसे ही गेट पर पहुंची उसे अंदर आने दिया गया। शहजाद कारों के ढांचों के करीब रुक गया। दिया सैली की कार उससे कुछ फासले पर रुक गई। कार से उतरा और इधर उधर देखने लगा। अचानक उसकी निगाह शहजाद पर पड़ी तो वो चौंक पड़ा। उसके चौंकने का अंदाज जाहिर करता था कि उसे न सिर्फ शहजाद को यहाँ देख कर हैरत हुई है, बल्कि वो इस बात पर भी हैरान था कि शहजाद जिंदा कैसे नजर आ रहा है। आओ दिया सैली, शहजाद ने कहा, शायद तुम्हें पता चल गया होगा कि मैं मैक्सवेल का दामाद बनने वाला हूँ। मैक्सवेल? उसके लहजे में शदीद हैरत थी। शहजाद हंस पड़ा। वो उसके करीब पहुंचा और बेतकल्फी से उसके कंधे पर हाथ मारकर बोला, अब यहाँ का कोई राज मुझसे छुपा हुआ नहीं है। नियाज मिचोरी की इस खुफिया शख्सियत के बारे में मुझे खुद उसने बताया है। जाहिर है नीलम के शोहर और नियाज मिचोरी के दामाद की हैसियत से मुझे हर चीज से बाखबर रहना ही चाहिए। लेकिन दिया सैली की आंखें क्या रही थी कि उसे अब तक यकीन नहीं आ रहा था। रात उसकी ख्वाबगाह में तुम ही थे? हाँ, शहजाद ने कहा। मुझे यहाँ क्यों बुलाया गया है, ये बात तो तुम्हें मेरा बासनुमा ससुर बता सकता है। शहजाद ने जिंदा दिली का मुजाहरा करते हुए कहा, आओ अब वक्त जाया ना करो। वो उसका हाथ थाम कर प्लेटफॉर्म की तरफ बढ़ गया। उसने महसूस किया कि दिया सैली का हाथ बर्फ की तरह सर्द है। यूं महसूस होता था जैसे दिया सैली शदीद उलझन का शिकार हो। शहजाद मुसलसल बातें किए जा रहा था, लेकिन वो उसकी किसी बात का जवाब नहीं दे रहा था। प्लेटफॉर्म के पास शहजाद ने उसे रोक लिया। बस दोस्त, उसने नरम लहजे में कहा, अब आगे जाने की जरूरत नहीं, तुम्हें यहीं तक लाना मकसूद था। क्या मतलब?
دیا سیلی کی آواز کانپ رہی تھی۔ سیدھی سی بات ہے کہ میں تمہیں اٹھا کر یہاں تک لانے سے بچ گیا، شہزاد نے کہا، اور اس کے دیکھتے دیکھتے دیا سیلی نے ریوالور نکال لیا۔ لیکن ٹائیگر اس وقت اپنے اصلی روپ میں آ چکا تھا۔ ایک ہی جھٹکے میں دیا سیلی کی کلائی ٹوٹ گئی اور اس کا ہاتھ جول گیا۔ وہ اپنی شل اور بے جان انگلیوں سے ٹریگر دبانے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ دوسری چوٹ دیا سیلی کے نرخے پر پڑی۔ وہ کسی کٹے ہوئے تنے کی طرح زمین پر آ رہا۔ اس کے بے ہوش جسم کو اٹھا کر شہزاد کار کے ڈھانچے تک لایا اور اسے نیلم کے بے ہوش جسم پر ڈال دیا۔ چند لمحوں تک وہ دونوں کو دیکھتا رہا، پھر اس نے منہ پھیر لیا۔ اس دوران میں ہاتھ کی حرکت سے ایک دھماکے سے کار کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ شہزاد نے کار کو دھکیل کر کنٹرول کا رخ کیا۔ چند منٹ بعد وہ اسٹارٹر کے قریب کھڑا تھا۔ نیلم ایک بے گناہ لڑکی تھی۔ اس کا جرم صرف یہ نہیں تھا کہ وہ نیاز مچوری جیسے غدار کی بیٹی تھی، بلکہ اصل جرم یہ تھا کہ اس نے شہزاد سے محبت کی تھی اور شہزاد ٹائیگر کو جانتی تھی۔ اسٹارٹر دب گیا، ویٹ تیزی سے متحرک ہو گئے۔ کار کا ڈھانچہ دو انسانوں سمیت سٹیل کا چوکور بن گیا۔ شہزاد کے حلق سے بے اختیار ایک ٹھنڈی آہ نکل گئی، پھر اس نے خود ہی اپنے آپ کو سمجھا لیا۔ دوسری بار ویٹ آپس میں ٹکرائے تو سٹیل کا چوکور مزید مختصر ہو گیا۔ اس نے اسٹارٹر کو آف کیا اور آہستہ آہستہ واپس چل دیا۔ واپسی میں اس کے رخساروں پر دو آنسو ڈلک آئے تھے، جنہیں اس نے بڑی بے رحمی سے انگلی کے ذریعے پونچھ ڈالا اور بڑبڑایا، ابھی تم پوری طرح ٹائیگر نہیں ہو شہزاد، اور تمہاری دھڑکنیں مکمل طور پر ملک و ملت کی محبت سے ہم آہنگ نہیں ہوئی ہیں، لیکن خیر رفتہ رفتہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے واپس آ کر اپنی کار سٹارٹ کی اور جنک یارڈ سے اسے نکال کر تاریک رات کے گور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ شہزاد ٹائیگر کی زندگی کا پہلا باب نیلم کے ساتھ ہی ختم ہو گیا تھا اور اس نے جزیرہ فردوس کے ایک ایسے علاقے میں رہائش اختیار کر لی تھی جہاں ویرانی کا راج تھا، لیکن وہ ہر روز شہر آتا اور تازہ ترین اخبار کا مطالعہ کرتا رہا۔ اسے بے چینی سے بہرام کی طرف سے کسی نئی ہدایت کا انتظار تھا۔ اس نے اسی دوران کئی بار مقررہ اوقات میں فیلڈ کرافٹ میں چارہ گر تنظیم کے پراسرار باس بہرام سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی، لیکن یوں محسوس ہوتا تھا جیسے وہ اس مہم کے ختم ہوتے ہی شہزاد ٹائیگر کو بھول گیا ہو، اس سے رابطہ قائم ہونے میں ہی نہیں آ رہا تھا۔ ایک روز وہ شہر پہنچا اور اس ریستوران میں جا بیٹھا جہاں کھانا کھاتے ہوئے وہ اخبار کا مطالعہ کیا کرتا تھا۔ اس نے ویٹر کو اشارہ کیا۔ کھانے کا آرڈر دینے کے بعد اس نے ویٹر کو یاد دہانی کرائی کہ آتے ہوئے اخبار بھی لیتا آئے۔ کھانے کے دوران میں اس نے اخبار کا وہ خاص کالم بھی سامنے رکھ لیا اور کالی سے لقمے چباتے ہوئے کالم پر نگاہ دوڑاتا رہا۔ یکا یک اس کے جبڑے غیر متحرک ہو گئے۔ وہ گہرے انہماک سے اخبار کو دیکھنے لگا۔ چند لمحوں کے بعد اس کے جبڑے دوبارہ متحرک ہوئے تو ان کی حرکت میں خاصی تیزی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بھی چمک پیدا ہو گئی تھی اور اس کالی کا کہیں نام و نشان تک نہیں تھا جو اس پر کئی ہفتوں سے سوار تھی۔ کالم میں بہرام کی طرف سے ایک پیغام موجود تھا۔